अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। अल्लाह ताला हम सब पर अपना करम और फजल बनाए रखे, आमीन सुम्मा आमीन। हमारी आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऑरा क्या है, ऑरा किस कदर अहम है, ऑरा को देखने के लिए क्या करना होगा, ऑरा से कोई ख़तरा हो सकता है क्या, ऑरा रूह को कहते हैं। इन सब नुक्तों को गुफ्तगू में शामिल करने से पहले आप सबसे सेम रिक्वेस्ट है, चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखें और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू सो मच। सबसे पहले हम बात करते हैं ऑरा है क्या। जिस तरह एक इंसान किसी दूसरे इंसान को अपने से बहुत सारे ऐसे अल्फाज और ख़यालात किसी दूसरे इंसान पर मुसल्लत करने का जवाज़ रखता है, इसी तरह ऑरा भी ऐसे इंसान को मनफी तासुरात, मनफी सोचों और मनफी ख़यालात से महफूज रखने की खसूसियत रखता है। ऑरा कैसे देखा जा सकता है? ऑरा को देखने के लिए कुछ बातों को मद्देनजर रखना जरूरी है। नंबर 1, सबसे पहले अपने नजर यानी जो आंखें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको अता की, इसकी हर हरकत को समझना, ये एक अहम जुज है। दूसरा नुक्ता ये कि ऑरा तभी नजर आता है जब आपके शऊर और लाशऊर यकजा होकर दिमाग को उन सलाहियतों को उजागर करके आपके सामने पेश कर दें, जिससे कि आपको वाज़िया तौर से शऊरी तौर पर और लाशऊरी तौर पर एक ऑरा का इमेज नजर आए। शऊरी तौर से खुद ब खुद अपने आप में अज्यूम कर लेने से अगर आप सोचें तो बहुत कुछ आप देख सकते हैं, लेकिन हकीकत में ये अपने आप को तसल्ली देने के लिए काफ़ी होगा, लेकिन किसी दूसरे पर्सन को तसल्ली या यकीन दिलाने के लिए ये अमल काबिले मुजम्मत होगा। तीसरा, हमारी अता करदा आंखें किस टाइम क्या एंगल दिखा रही होती हैं, इसके बारे में मालूमात इकट्ठी होना भी आपके ऊपर है। अब रफली आपकी आंखों की दुनिया में आपको लेकर जाती हूँ ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए और बाआसानी तरीके से आप अपनी आंखों के अंदर की मुख्तलिफ हालतों का अंदाज़ा लगा पाएँ। इस अमल को समझने के लिए स्क्रीन पर नज़र आने वाली इन तस्वीर को बगौर बिना पलकें झुकाए देखते रहिएगा जब तक कि अगली स्क्रीन आपके सामने ना आ जाए। हाजिर दिमाग इंसान के लिए कमरे की लाइट्स बंद किए बगैर भी नतीजा आपको वही मिलेगा जो मैं आपको दिखाना चाह रही हूँ। लेकिन अगर आपको किसी किस्म की मुश्किल का सामना करना पड़े तो कोशिश करें जब आप मोबाइल की इस स्क्रीन को इन तस्वीरों के इस हिस्से से देखना शुरू करें तो आपके इर्द गिर्द अंधेरा हो, ताकि आपको वाज़िया तौर पे समझ आ जाए कि मैं दिखाना क्या चाह रही हूँ। अब आप इस तस्वीर को बगौर कंटिन्यूसली 30 सेकंड तक अपनी पलकें झुकाए बगैर इसको देखते रहें जब तक कि अगली स्लाइड ना आ जाए। जैसे ही आप अगली स्लाइड पर पहुंचेंगे तो अभी आपको जो पहले दिखाया जाने वाला मंजर था उसके अंदर बहुत सारे रंग नमूदार आपको होते हुए महसूस होंगे, जबकि ये स्क्रीन आपके सामने बिल्कुल सफ़ेद थी। इस अमल से आपको काफ़ी हद तक अंदाज़ा हो गया होगा कि मेरा आपको समझाने का मकसद क्या है। अब हम बात करते हैं इस नुक्ते की जो अभी हमने थोड़ी देर पहले मुशाहिदा किया। इस नुक्ते को समझने के लिए हमारी आँख को समझना बहुत ज़रूरी है। जैसा कि मैंने पहले वाली जो पिक्चर आपको दिखाई थी वो नेगेटिव फॉर्म के अंदर थी, और उसके बाद जब स्लाइड चेंज हुई और वाइट बैकग्राउंड के साथ आपने वही तस्वीर कलर के अंदर देखी तो वो आपकी पॉजिटिव इमेज थी। यानी आपकी आंखों ने आपके उस नेगेटिव इमेज को पॉजिटिव इमेज में दिखा के आपको वाज़िया तौर से समझा दिया कि इस तस्वीर के अंदर कौन कौन से कलर मौजूद थे। इसी तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारी इन आंखों के अंदर ये खसूसियत रखी है कि नेगेटिव को पॉजिटिव में और पॉजिटिव को नेगेटिव के खसूसियत के अंदर ढाल के आपकी नज़रें आपको वो नज़ारा करवाती हैं। अभी मैं आपको एक और स्लाइड दिखाती हूँ। यहाँ पे आप देखिएगा स्क्रीन के ऊपर ये जो पिक्चर आपको नज़र आ रही है, ये बिल्कुल लाइनों के ऊपर मुख्तलिफ किस्म की लाइनें हैं जो आपको नज़र आ रही हैं, लेकिन इसके अंदर कुछ भी नहीं है। अगर आप इसका बगौर मुतालिया उसी तरह करें 30 सेकंड से 45 सेकंड तक बिना पलकें झपकाए तो आपको वाज़िया तौर से इन लाइनों के अंदर बहुत सारे मुख्तलिफ अल्फाज की सूरत में बहुत सारी
جو ہیں لائنیں جو ہیں یا الفاظ جو ہیں واضح طور پہ نمودار ہوتے ہوئے محسوس ہوں گے۔ اس منظر میں اس تصویر کا نیگیٹو بنانے کے علاوہ نزدیک اور دور کے ساتھ ساتھ ان لائنوں میں مختلف الفاظ کو ترتیب سے دیکھنے کا کام ہم بخوبی ان آنکھوں سے لے سکتے ہیں۔ اسی طرح اورا کو بھی ڈیفائن کرنا انہی آنکھوں کے اختیار میں ہوتا ہے۔ مثالیں بہت ہے بتانے کے لیے اور آپ کو یقیناً سمجھ آ گئی ہوگی کہ اورا کو کس طرح دیکھا جا سکتا ہے۔ یعنی اورا کو دیکھنے کے لیے ہمیں اپنی انہی آنکھوں کا استعمال کرنا ہے۔ اب بات کرتے ہیں کہ اورا سے کوئی خطرہ بھی ہوتا ہے، تو اس کی ڈیٹیل میں جانے کی کوشش کرتے ہیں اور سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ کیا اورا سے کسی قسم کا خطرہ بھی ہو سکتا ہے۔ اورا سے خطرہ تب ہوتا ہے جب اس کے اور یعنی اس کے باطن پر کسی دوسرے بندے کی پریزنس سے کوئی فرق پڑے، لیکن اگر آپ کے اورا میں اتنی قابلیت ہے تو کسی دوسرے کے اورا سے آپ کا وجود مکمل طور سے محفوظ رہتا ہے۔ وجہ آپ کے اورا کے اندر کی وہ مثبت پریزنس ہونا ہے جو کہ آپ کو ہر وقت پازیٹیو رکھتی ہے۔ پازیٹیو سوچ، پازیٹیو خیالات، پازیٹیو رویہ جو ہے وہ انسان کے اندر اسی طرح کا ٹھہراؤ پیدا کرتا ہے جو اس اورا کو مثبت کرنے میں کافی مددگار ثابت ہوتا ہے۔ جس طرح کہ آپ کے باطن کو پازیٹیو رکھنے کے لیے آپ کے اندر کسی بھی قسم کی انتشار پسندی اور کسی بھی قسم کی غلط سوچ کی آمیزش نہ آنا اہم ہوتا ہے، اسی طرح ہم اپنے اورا کو پریکٹس میں لا کر ان چیزوں سے محفوظ کرتے ہوئے اپنے اورا کو مضبوط کر سکتے ہیں۔ جس طرح کسی انسان کا پازیٹیو پرسنالٹی کسی دوسرے انسان سے جب ملتا ہے تو وہ اپنا ایک خاص امپیکٹ اگلے بندے کے اوپر اپنا تاثر چھوڑ دیتا ہے۔ اس سے آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ آنے والا شخص کس شخصیت کا حامل ہے اور اس کی متاثرہ شخصیت نے آپ کو کس حد تک متاثر کیا۔ اگر آپ کا اورا پازیٹیو ہوگا تو اگر کوئی ملنے والا شخص آپ کے کان میں کسی بھی قسم کے برے خیالات، بری باتیں، بری سوچیں یا کسی کے بارے میں غیبت یا کوئی غلط بات آپ کے کان میں بھی ڈالے تو آپ کے مثبت اورا کو کسی قسم کا کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ آپ کا اورا اس کو آپ کے تحت شعور تک جانے سے پہلے ہی اس معاملات کو، ان باتوں کو، ان شر پسند ڈیٹیل گفتگو کو ختم کر دیتا ہے، اور آپ کے تحت شعور یعنی لاشعور، غیر شعوری مقام جہاں پر جا کے چیزیں سٹور ہوتی ہیں، سوچیں مثبت یا نیگیٹو جو ہیں وہ انتشار پکڑتی ہیں اور لائف ٹائم کے لیے دماغ کے اندر رہ جاتی ہیں، اس سے انسان محفوظ ہو جاتا ہے۔ آخر میں ہم بات کرتے ہیں سب سے خاص اور اہم نقطہ کے اوپر جو اس ویڈیو کا ایک اہم جز ہے۔ کیا اورا روح کو کہتے ہیں؟ میری ساری ویڈیو کی ڈیٹیل گفتگو کے بعد آپ کو اپنے اندر بہت سارے سوالات کے ساتھ یہ سوال بھی ابھر رہا ہوگا کہ کیا اورا روح کو کہتے ہیں؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ اپنے نظریے کے مطابق جو میں آپ کو دینے کی کوشش کر رہی ہوں، جس طرح اللہ تعالیٰ نے انسانی جسم کا سایہ بنایا ہے، اسی طرح اپنے وجود کی موجودگی کا احساس روشنی کی مدد سے یہ سایہ کرواتا ہے۔ جیسے اگر آپ دن میں کہیں کھڑے ہیں اور سورج کی روشنی آپ کے وجود سے ٹکراتی ہے تو آپ کے جسم کا ایک سایہ زمین پر نمودار ہوتا ہے۔ یعنی سایہ کو واضح ہونے کے لیے کسی نہ کسی روشنی کا عمل دخل ہونا بہت ضروری ہے، پھر چاہے وہ کسی لائٹ کی روشنی ہو یا کسی سورج کی روشنی ہو۔ اسی طرح میرا یہ خیال ہے کہ روح بھی اپنا وجود قائم رکھے ہوئے ہے، اور اس روح کو جب روشنی میسر آتی ہے تو یہ اوزون کی ایک لیئر کو ترتیب دے کر ایک اپنا سایہ بنا پاتی ہے۔ فرق صرف یہ ہوتا ہے کہ یہ روح کا سایہ یعنی آپ کو آپ کے اندر کی روشنی سے نظر آتا ہے، اس کا باہری روشنی سے کوئی لینا دینا نہیں ہوتا، کیونکہ روشنی جو اس کے اندر سے پھوٹتی ہے اور اپنا ایک حصار پورے جسم کے وجود کے ارد گرد بنا لیتی ہے، جو اورا کی شکل میں نظر آتا ہے، یہ اہم ہے۔ اہم یہ نہیں کہ آپ کی نظریں آپ کا خود کا اورا دیکھ پائیں، اہم یہ ہے کہ کوئی دوسرا آپ کا اورا دیکھ پاتا ہے یا کہ نہیں۔ یہ تبھی ممکن ہے جب آپ کی باطنی نظر بیدار ہو، اور میں نے اکثر چلتے پھرتے دوسروں کے اورا کو بغور بار بار دیکھا ہے، چاہے وہ بال کے برابر کسی چیز کی حرکت کا ہونا ہی کیوں نہ ہو۔
औरा क्या है? औरा तेरे वजूद के अंदर से फूटने वाली वो धनक है जो कहीं नज़रों में बारिशों और सैलाब की फरावानी के बाद उफक की सूरत में किसी धनक की तरह तेरे वजूद को अपने अहाते में ले लेती है, जहाँ न गर्मी की तपश बाकी रहती है, न कोई खुश्क साली बाकी होती है। ये वो रोशनी है जो दिल से फूट कर पूरे वजूद में फैल जाती है और अपने होने का एहसास खुद ब खुद करवाती है। ये ऑरा है, और ऑरा का इम्पैक्ट एक इंसान से दूसरे इंसान पर होता है। ये थी हमारी आज की वीडियो। इंशाल्लाह उम्मीद करती हूँ कि हमेशा की तरह आपको आज का टॉपिक भी अच्छा लगा होगा। किसी किस्म का कोई सवाल, कोई परेशानी या कोई भी आप मुझसे बात पूछना चाहें तो प्लीज़ फ़ील फ्री कमेंट बिलो। मैं इंशाल्लाह पूरी कोशिश करूँगी कि आपको जवाब दूँ। दूसरा ये कि अपनी अगली वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं नींद के ऊपर, कि नींद का क्या किरदार और उसका क्या अमल दखल है बातिन पर काम करने वाले इंसान के लिए। उम्मीद करूंगी कि वो टॉपिक भी आपको बहुत अच्छी लगेगा, क्योंकि उसके अंदर बहुत डिटेल गुफ्तगू में हम बात करने वाले हैं, बहुत सी स्टेजेस, मुख्तलिफ मराहिल और मुख्तलिफ पहलुओं को नज़र में रखते हुए। तब तक के लिए मैं आपसे इजाज़त चाहूँगी। अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।